अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में आहियां तव्हांजो मिज़मान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में छाकाणि त हुकूमत हींअर इख़्तितामी ॾींहं आहिनि ऐं बाक़ी कुझु ॾींहं बचिया आहिनि, उनखां पोइ निगरान सेटअप जो मामला थी वेंदा फाइनलाइज़। शायदि जेॾीमहिल प्रोग्राम ऑन एयर थी वञे उन वक़्त ताईं निगरान सेटअप जो बि ऐलान थी वञे त केरु थींदो निगरान वज़ीर आज़म। पर इन खां पहिरीं छाकाणि त हिन PTM जी हुकूमत जी कारकर्दगी ते ॻाल्हि कंदासीं, मुल्क में माशी बहरान जेको अची रहियो आहे उन ते बाबति ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। हिन हुकूमत आख़िरी ॾींहंनि में जेको 20 रुपया पेट्रोल वधायो उन खां पोइ आवाम वरी परेशान थी आहे, उन मामले ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। जेकी महिमान शख़्सियत असां सां गॾु मौजूदु आहिनि, मुआशी लिहाज़ सां वॾो हिकु नालो आहे, स्टैंडिंग कमेटी जेकी फ़िनांस आहे उन जा चेयरमैन बि रहिया आहिनि, पर हिन वक़्तु वज़ीर ममलिकत बि आहिनि, वज़ीर आज़म जा मामले ख़सूसी बि आहिनि, SAPM आहिनि ऐं सॼे मुआशी मामलनि ते वॾी गहरी नज़र रखनि था। केसर अहमद शेख साहब अॼु असां मेहमान हैं, उनके भलीकार चूँ। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती वक्त दिया मेरान TV को। केसर साहब, जैसे कि मैंने इंट्रो में भी जिक्र किया कि इख्तितामी दिन है, कुछ दिनों के बाद शायद निगरान सेटअप हो जाए और शायद जब प्रोग्राम आने हो उस वक्त ऐलान भी हो जाए निगरान सेटअप का, लेकिन आप बज़ाते खुद PMLN के रहनुमा की हैसियत से और वज़ीर आज़म के आप मामले ख़ुसूसी SAPM भी हैं, तो आप समझते हैं कि तसल्ली बख्श कारकर्दगी रही है इस हुकूमत की आवाम के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी देखिए ना, जब से हमने जमहूरियत पिछले 15 साल से ना जमहूरी हुकूमतें चल रही हैं, इन 15 सालों में 4 साल तकरीबन PTI की हुकूमत रही है, 5 साल पीपल पार्टी की हुकूमत रही है। मैं बात कर रहा हूँ 2008 से, जो नज़ीर साहबा का जब शहादत हुई, तो उसके बाद 15 साल जो अभी 2023 है, तो उसमें 5 साल की पीपल पार्टी की हुकूमत रही और 6 साल, ये अभी 16 महीने भी लगा ले, 6 साल की PMLN की हुकूमत रही। इन 15 सालों में पाकिस्तान के लोगों का, आवाम का जो मेयार ज़िंदगी है वो बेहतर नहीं हुआ, कम हुआ पूरे 15 सालों में। थ्रू आउट ही किस दौर में हुआ? थ्रू आउट ही हर दौर में किसी जगह भी परफॉर्मेंस जो है ना, जो हमने वादे किए थे आवाम से, जिस किस्म की हमें तवक्कुआत थी आवाम को हमारे जमहूरी निज़ाम से, देखिए ना आज अभी 13 से 18 वाला दौर भी शामिल कर रहे हैं उसमें? मैं बिल्कुल सारे दौर शामिल कर रहा हूँ। 13 से 18 में मुस्लिम लीग का मैंने कहा ना, 13 से 18 तो थे हमारी। PMLN कहती है ना कि हमारा दौर वो अच्छा था, नहीं कंपैरिजन करें तो एक दूसरे से वो तो एक अलग सिलसिला है। मैं आपको ओवरऑल कह रहा हूँ कि तमाम तीनों बड़ी पार्टियाँ, 3 ही बड़ी पार्टियाँ हैं हमारे मुल्क में, ठीक है, और तीनों ने ही हुकूमत की। 4 साल उनको मिले, 5 साल पीपल पार्टी को मिले, 4 साल PTI के थे, वो 6 साल तकरीबन। ओवरऑल हमें कोई रिजल्ट देना चाहिए था ना, कोई हम तवक्को करें। दुनिया के ममालिक तो बहुत आगे बढ़ गए 15 सालों में, तमाम हुकूमतें शामिल हैं। मैं तो खुल के कहता हूँ कि हम आवाम की तवक्कुआत हमसे पूरी नहीं हुई और हम ने वो इतनी कोशिश भी नहीं की, और आवाम जो है ना वो महंगाई के चक्कर से निकली ही नहीं है, पिस गई है गुर्बत। और ये भी हमारे मेहमान आए हुए हैं आजकल चाइना से। मैं 51 साल पहले चाइना मैंने विज़िट शुरू किया और मैं 60-70 बार चाइना मैंने विज़िट किया बिज़नेस पे। 12 नवंबर 1972 में पहली बार चाइना गया, उसके बाद मुसलसल 1988 तक 50-60 बार गए। तो मैंने उनकी तरक्की होते हुए देखी है। उनके यहाँ तो जमहूरियत नहीं है ना, लेकिन उन्होंने 80 करोड़ लोगों को गुर्बत से बाहर निकाला है। वो कहते हैं करप्शन पे हमने कंट्रोल किया है, इसलिए वो तरक्की। जो भी कहते हो, करप्शन भी कंट्रोल की है, तालीम भी उन्होंने बहुत ज़्यादा दी है। मैं तो उनको बहुत मैंने करीब से देखा है ना, कोई एक काम नहीं किया उन्होंने। आप चाहते हैं वो सिस्टम अडॉप्ट करें हम? मैं चाहता हूँ गुर्बत निकले। अच्छा। सिस्टम जो भी अडॉप्ट करें। अच्छा। मैं गरीब जो गुर्बत की हमारे यहाँ हालत है, वो सिस्टम बड़ा खतरनाक है चाइना का। वैसे कोई खतरनाक नहीं है, तो फांसी दे देते हैं करप्शन पे, चाहे वो सियासतदान क्यों ना। नहीं तो अगर लोगों को 80 करोड़ लोग जो गरीब थे वो गुर्बत से निकल गए। हमारे गरीब आदमी की क्या ज़िंदगी है? मुझे तो अल्लाह ताला ने नवाजा हुआ है। मेरी फैमिली 140 साल पहले चनियोट से ना, मेरे ग्रेट ग्रैंडफादर परदादा गए, उन्होंने मेहनत की। पहले हम कलकत्ता उन्होंने बिज़नेस शुरू किया, फिर मद्रास करते रहे। हमारी फैमिली का मैं बिज़नेस कह रहा हूँ। फिर कराची पार्टीशन से पहले हमने शुरू कर दिया, मेरे चचा ने और वालिद साहब ने। बात ये हो रही है कि असल मकसद तो होना चाहिए किसी भी निज़ाम का, पॉलिटिक्स का, कि लोगों को आप सहूलतें कहाँ पहुँचा सकते हैं, लोगों की बेहतरी के लिए क्या हो सकता है। ये आप बता दीजिए। 15 साल तो नहीं बेहतर हुए। अच्छा। मैं तो बड़ा मायूस हूँ।
وہ چلے 15 سال کیسے صاحب بہت دور کی بات ہے, ہم اس 1.5 سال کی بات. یہ 1.5 سال تو ہم نے جو جس طرح لیا نا, میں آپ کو بتاؤں 1.5 سال بہت بہتر ہونا چاہیے تھا. میاں شہباز شریف صاحب نے بہت محنت کی ہے, نو ڈاؤٹ, لیکن جس طرح ہم نے شروع کیا نا, بتائیے میں ہر پروگرام میں یہ کہتا ہوں, میرا جو بھی ٹاک شو ہوتا ہے اس میں یہ میں بات کرتا ہوں کہ 625 فیملیز کو, امیر ترین فیملیز کو 85,000 کروڑ روپے آج کا دے دیا گیا, اور آلموسٹ نامینل ریٹ پہ. جب اس قسم کا اسٹارٹ کریں گے, انہوں نے کیا دیا, وہ کہتے تو تھے کہ امیر کا پاکستان کچھ اور غریب کا پاکستان کچھ اور ہے, خود سارے کا سارا پیسہ اٹھا کے امیروں کو دے دیا. آپ نے اسٹینڈنگ کمیٹی میں معاملہ اٹھایا, ہر جگہ بھی اٹھا رہا ہوں. کل ہماری یہ صرف اٹھانے تک تو نہیں ہونا چاہیے, پریکٹیکلی کیا ہوا ہے, ان لوگوں کو سزا ملی, نیب میں کیا معاملہ اور دیگر معاملات جہاں جہاں جانا چاہیے. سزا نہ ملی ہے کبھی پاکستان میں, کسی کو بھی نہیں ملی, نہ سزا ملنی ہے آگے, وہ چھوڑ دیجئے, نہ میں سزاؤں کے چکر میں ہوں. لیکن میں تو اگر قرض ادا نہ کرے اس کو تو پکڑ لیتے ہیں. نہیں, اس کو پکڑتے تو ہر ایک کو ہیں, ہمارے یہاں بڑے پالیٹیشین کوئی پکڑتے, ہوتا کچھ نہیں ہے. اس میں کوئی سیاسی پالیٹیشین بھی تھے جو 600 آپ بتا رہے ہیں؟ نہیں, اس میں تو ان کے بندے تھے, ان کے نمائندے تھے نا. سیاستدان کوئی نہیں تھا ڈائریکٹ براہ راست, کوئی ڈائریکٹلی سیاستدان, وہ تو جنہوں نے پیسہ, جن کے پاس بہت زیادہ تھا نا, زیادہ پیسہ ہونا چاہیے, پیسہ قرضہ لینے کے لیے, فری قرضہ لینے کے لیے, اگر اور امیر کر دیا جائے, تاکہ ان کو اور امیر کر دیا جائے. سود نہ ہو جس کے, سود نامینل تھا, صرف کمیشن انہوں نے کہا ہے, سود کا نام نہیں لیا, کمیشن 2-3-4% بینک اپنی کمیشن لے رہے تھے. اچھا, سیاسی رہنما نہیں تھے, پارٹی افیلیشنز والے تھے, کون سی پارٹی کے زیادہ؟ نہیں, ساری پارٹیوں والے ہیں, وہ امیر لوگوں کی اپنی پارٹی, آپ لوگ سمجھنا نہیں چاہ رہے, غریب کے لیے کوئی سوچنے والا نہیں. یار سچ بول رہے ہیں آپ, میں ہمیشہ سچ بولتا ہوں. تو یہ سچ آپ کی پارٹی کو برا نہ لگے؟ میری پارٹی کو برا لگے تو ان کی مرضی ہے, میں تو مجھے کیا نکالنا ہے اس کام میں, مجھے سیاست سے کچھ نہیں نکالنا. میں تو یہ سوچ کے آیا تھا کہ میں نے دیکھا تھا, میں نے جو آپ سے بات کر رہا ہوں نا, میں نے دیکھا تھا چائنا کو کہ کس طرح وہ غریب تھے. میں نے وہاں جا کے دیکھا, ان کے پاس ایک گاڑی نہیں تھی, ایک کار نہیں تھی چین میں جب میں نے دیکھا, اور لڑکا اور لڑکی میں کوئی تمیز نہیں تھی, بال ایک قسم کے کٹتے تھے, میک اپ نہیں ہوتا تھا لڑکیوں کا. میرے ساتھ 2 لڑکیاں بیٹھے ہیں, 2 لڑکے بیٹھے ہیں, مجھے مشکل سے پتہ لگتا تھا یہ لڑکی ہے یا لڑکا ہے. یہ 51 سال پہلے کی بات. ہاں, اس کے بعد مسلسل یہی ہوا نا. لیکن تھوڑے عرصے میں دنیا کی تاریخ میں کبھی ہزاروں سال میں اتنی بڑی گروتھ کبھی کہیں کسی ملک میں نہیں ہوئی. چائنا نے مسلسل کئی سال 15% گروتھ کی ہے. انہوں نے محنت, انہوں نے کیا کیا, انہوں نے ہر ایک کو تعلیم کے لیے کہا, تعلیم دی انہوں نے, اور آج دیکھیے کہ دنیا کی 2nd لارجسٹ اکانومی اور پرچیزنگ پاور پیرٹی میں دنیا کی نمبر 1 اکانومی آج ہوگی. آپ اوورآل چائنا کا ماڈل کی بات کریں, بریک لیتے ہیں کیسے صاحب, بریک کے بعد پھر کنٹینیو کریں گے. یہ ناظرین بریک تھا, بریک کا بغال بول سلسلے کے جاری رکھنا.